I welcome you, sir, and request you to deliver the keynote address. Thank you. मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ इस यूनिवर्सिटी का और आप तमाम लोगों का कि आपने मुझे ये मौका इनायत फरमाया. बाज़ दफ़ा हम सब लोग एक गलतफहमी का शिकार होते हैं कि अगर किसी को कोई ज़िम्मेदारी मिली है तो उस ज़िम्मेदारी से मुतालिक तमाम चीज़ें उसे मालूम भी होंगी. तो हालांकि हम प्लानिंग कमीशन में हैं इस वक्त, किसी न किसी हद तक इस प्रोसेस में शामिल होते हैं, बल्कि मैं ये कहता हूँ कि तकरीबन 90% जो एक्सपेंडिचर बजट है वो शायद हमें एडवांस में मालूम होता है. लेकिन साथ में मैं ये भी कह दूँ कि अगर कोई भी शख्स बजट का मुताला कर रहा है तो वो बड़े इत्मीनान से 80% बजट एक्सपेंडिचर बजट को एडवांस में प्रिडिक्ट भी कर सकता है. तो कुछ बहुत ज़्यादा इसका मतलब फ़र्क नहीं है प्लानिंग कमीशन में होने या ना होने से, क्योंकि आपको मालूम है कि नॉन प्लान एक्सपेंडिचर का अपना एक पैटर्न है, उसकी ग्रोथ का पिछले साल के डेटा आपको अवेलेबल हैं, एक सिंपल ट्रेंड लाइन से उसका आगे प्रोजेक्शन किया जा सकता है, प्लस माइनस 10% का वेरिएशन होता है. प्लान डॉक्यूमेंट अवेलेबल है, टोटल एलोकेशन आपको मालूम है, प्लान के 2 साल गुजर चुके हैं, 3रे साल में चल रहे हैं, और इस साल एक्सपेंडिचर का प्रोडिक्शन और भी आसान था क्योंकि एक वोट ऑन अकाउंट पहले हो चुका था, और जाहिर है कि इस मेन बजट में उस वोट ऑन अकाउंट के ऊपर कुछ इजाफा होना था. बहरहाल मैं मशकूर हूं कि आपने मुझे ये मौका इनायत फरमाया. मैं इस बात के लिए और ज़्यादा मशकूर हूं कि कम से कम एक दिन के लिए आपने दिल्ली की गर्मी से भी मुझे निजात दिलाई. बहुत बहुत शुक्रिया. मैं इस मौके पर और मुख्तसर से वक्त में मैं बजट के आदाद शुमार दे करके आप लोगों को ज़ेरबार करना नहीं चाहता. एक समरी है जो बजट स्टैटिस्टिक्स की, जो बजट स्पीच से कल आउट की जाती है फॉर क्विक रेफरेंस, वो मैं रहमतुल्ला साहब के हवाले कर दूंगा जो बाद में आपको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, तो मैं आदाद शुमार पर नहीं जाऊँगा. लेकिन चूँकि ये सेमिनार ऑर्गेनाइज हुआ है और मेरे हिसाब से ये बहुत ही मुश्किल और पेचीदा सवाल है, बजट की एनालिसिस और उसका असर एक आम आदमी पर, इम्पैक्ट एंड इम्प्लिकेशन ऑफ बजट ऑन ए कॉमन मैन, और मेरा ख्याल ये कि ये बहुत ही पेचीदा मसला है जिस पर बहुत आसानी के साथ किसी राय पर नहीं पहुंचा जा सकता. तो लिहाजा मैं कुछ पर्सपेक्टिव और कुछ कंपल्शंस जिनके तहत ये बजट बनाया गया है उस पर मैं आपसे बात करना चाहूँगा. एक पर्सपेक्टिव हम सब लोगों पर आया है कि ग्लोबली बैनुल अक्वामी तौर पर तमाम ममालिक की मईशत जिस दौर से गुज़र रही है, लोगों का कहना यह है कि ये 1929 के बाद ये पहली बार है. 1929 से लेकर के 1931 का जो ज़माना है, जिसके तमाम वाकयात, एनेक्डोटल एविडेंस, एम्पेरिकल एविडेंस जो मौजूद हैं और जिन परेशानियों और जिन दुश्वारियों से दुनिया गुजरी थी उस ज़माने में, उसका खौफ और उसकी वजह से एक प्रिपेयर्डनेस का होना तमाम जगहों पर लाजिम है. इस बजट को उस पर्सपेक्टिव में भी देखा जाना चाहिए. ज़ाती तौर पे मेरा अपना मानना यह है कि 1929 में जो इकोनॉमिक रिसेशन था वो 37 के आखिर से और 31 के आखिर से तो बिल्कुल ही वो ख़त्म सा होने लगा और इकॉनमीज रिवाइवल पर थी. गोया 2 साल या मैक्सिमम 3 साल उस रिसेशन से निकलने में, कम से कम रिकवरी की स्टेज पर आने में, ज़ीरो से ऊपर पॉजिटिव ग्रोथ में जाने में 3 साल का वक्त लगा. मुझे लगता है कि 1929 और 1931 के मुकाबले में आज इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन ज़्यादा है, वो ग्लोबल इंस्टीट्यूशन, वो वर्ल्ड इंस्टीट्यूशंस हैं जो उस ज़माने में नहीं थी, जिससे कि एक कंसर्टेड, फोकस्ड, कोऑपरेटिव कोशिश की जा सकती है. मसलन यूनाइटेड नेशंस नहीं था, आईएमएफ नहीं था, वर्ल्ड बैंक नहीं था,
इतने रीजनल ब्लॉक्स के बीच में कोऑपरेशन नहीं था जो कि फॉर्चुनेटली इस ज़माने में मौजूद है, और उसके साथ साथ इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन की टेक्नोलॉजी भी मौजूद है। तो एक कंसर्टेड एफर्ट्स ग्लोबली एट द रीजनल ब्लॉक लेवल हुआ, और उससे ये उम्मीद है कि यह रिसेशन कम से कम 3 साल से ज़्यादा तो नहीं जाएगा, और चांसेस ये हैं कि ये उसके पहले ख़त्म होगा। इस बजट को इस पर्सपेक्टिव में भी देखा जाना चाहिए कि 1992 के बाद की जो माशी पॉलिसीज थी, इकोनॉमिक पॉलिसीज थी, उसमें इंडियन इकोनॉमी का ग्लोबल इकोनॉमी के साथ एक इंटीग्रेशन हो रहा था। उस इंटीग्रेशन के बहुत सारे नुकसानात की तरफ बहुत सारे लोगों ने बहुत पहले भी तवज्जो दिलाई थी, लेकिन उस इंटीग्रेशन के अपने फ़ायदे भी थे, और कुछ लोगों का कहना यह है कि उस ज़माने के अपने कंपल्शन भी थे कि उसमें इंटीग्रेट हम हुए। और इंटीग्रेशन का जो एक नुकसान है कि सिंस यू आर पार्ट ऑफ द होल, तो जो एक जगह होगा उसका असर दूसरी जगह होगा, डोमिनो इफेक्ट, कैस्केडिंग इफेक्ट की पॉसिबिलिटी अच्छी खासी होती है। हमारे सामने साउथ एशियन कंट्रीज़ की मॉनेटरी क्राइसिस और इकोनॉमिक क्राइसिस भी सामने थी, वो एक मिसाल भी सामने थी। तो लहजा इसलिए एक मोहतात रवैया इख्तियार करना बे इंतहा ज़रूरी था कि हम इंटीग्रेट हो चुके हैं ग्लोबल इकोनॉमी में, ग्लोबल इकोनॉमी के जो ट्रेंड हैं वो स्लो डाउन की तरफ, रिसेशन की तरफ हैं, जो बहुत सीरियस हो सकता है, और उसमें इंटीग्रेट होने की वजह से उसका असर हम पर पड़ सकता है, लहजा हमें अलर्ट रहना चाहिए। और ऐसा हुआ, वोट ऑन अकाउंट के वक्त, एक्स्ट्रा बजटरी एफर्ट्स के ज़रिए, और इस वक्त इस मौजूदा बजट में भी कि एक फिस्कल स्टिमुलस पैकेज की बात की गई। मैं इसकी तरफ आऊँगा कि फिस्कल स्टिमुलस पैकेज की बात क्यों की गई और क्यों वो अहम था। मैं यहाँ पर सिर्फ ये इशारा कर दूँ कि अभी जो पिछले हफ्ते का जो इकोनॉमिस्ट है उसमें एक छोटा सा मजमून है दुबई और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की इकोनॉमी पर, और दुबई जैसा कि आपको मालूम है कि पूरे यूएई को अगर आप लें तो वहाँ तकरीबन 60% इकोनॉमी ऑयल पर डिपेंडेंट थी, 40% जो है वो अदर देन ऑयल, लेकिन दुबई उसका एक ऐसा स्टेट था जिसमें कि ऑयल पर डिपेंडेंस 20% से भी कम थी, बाकी 80% जो उनकी डिपेंडेंस थी वो सर्विसेज पर, मैन्युफैक्चरिंग भी उसमें शामिल है, हालांकि मैन्युफैक्चरिंग का कंपोनेंट बहुत कम है, तो ट्रेड एंड सर्विसेज पर थी। और दुबई वॉज इमर्जिंग लाइक एज ए हब, और इस इकोनॉमिक स्लोडाउन, ग्लोबल इकोनॉमिक स्लोडाउन में सूरत हाल ये आई कि जिन लोगों ने अपनी गाड़ियां फाइनेंस कराई थी बैंक से, वो अपनी गाड़ियां एयरपोर्ट के बाहर छोड़ करके अपने अपने मुल्कों को रवाना हो गए। बैंक्स डिड नॉट नो हाउ टू रिकवर मनी। जिन लोगों ने लोन लेकर के मकानात खरीदे थे, मकानों की कीमतें तकरीबन 40% रह गई उनके ओरिजिनल उससे। ये सब एनालिसिस बहुत दिनों से आ रही थी। जो पिछले हफ्ते का इकोनॉमिस्ट है उसमें एक तजिया ये था कि दुबई एंड अबू धाबी एंड यूनाइटेड अरब एमिरेट did not react well in time. Had they reacted well in time, had they been prepared, had they not been sleeping, and had they not been focusing their attention mainly to the race, horse race and the race course, perhaps Dubai and the Abu Dhabi would not have seen those situation. But anyway, even the recovery sign in the UAE etc. have already started appearing. So is budget ko is perspective mein dekhna chahiye. दूसरा जो पर्सपेक्टिव है वो हमारा अपना नेशनल पर्सपेक्टिव है। नेशनल पर्सपेक्टिव में एक तो ये कि इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव है कि हमारे जो सारे जो ग्रोथ टारगेट्स थे वो पिछले 5 सालों को जहन में रख करके 9% 9.5% के ग्रोथ पर बेस थे, लेकिन स्लो डाउन की वजह से उन टारगेट्स को रिवाइज करना पड़ा, और ये रियलाइजेशन है कि 9% की ग्रोथ अचीव करना मुश्किल होगा। बजट में हम प्लान कर रहे हैं कि 6.7% 6.8% की ग्रोथ होगी,
کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ گروتھ اس سے اور کم بھی ہو سکتی ہے, کچھ لوگ ایک دو دس بیسس پوائنٹ تک اور اوپر جاتے ہیں. تو ایک بار اگر آپ کے گروتھ ٹارگیٹس سلائڈ ہونے لگے, لوور سائڈ پہ اگر آپ کو ریوائز ہونے پڑے, تو اس کے جو سارے امپلیکیشنز ہیں آن دی انکم, آن دی ڈسٹریبیوشن آف انکم, آن امپلائمنٹ, یہ چیزیں بہت اہمیت کی حامل ہو جاتی ہیں. تو اس پرسپیکٹو کو, اس بجٹ کو اس پرسپیکٹو میں بھی آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تیسرا پرسپیکٹو جو نیشنل ہے, وہ پرسپیکٹو یہ ہے کہ یہ جو نئی سرکار آئی, لوگوں کو امید یہ تھی کہ یہ نئی سرکار ہے, اب یہ لیفٹ کا سہارا نہیں ہے اور یہ سرکار اپنے آپ میں انڈیپینڈنٹ ہے, لہذا اس کی پالیسیز پچھلے رجیم جو پانچ سال کے ہیں اس سے بہت ہی الگ ہوگی. لیکن اگر آپ اس پورے مینڈیٹ کی اوپر انالیسس کریں کہ کیا یہ مینڈیٹ اس طرح کے ہائی اسپیڈ اکنامک ریفارم کا مینڈیٹ ہے, یا یہ مینڈیٹ نیشنل رورل امپلائمنٹ گارنٹی اور سوشل سیکورٹی جیسی چیزوں کا مینڈیٹ ہے, اور میرا خیال یہ بہت ہی کلیئر واضح ہو جاتا ہے کہ یہ مینڈیٹ ہول ہاگ پرو ریفارمسٹ مینڈیٹ نہیں ہے. یہ ریفارم بہت ہی کلیئر سگنل دیتا ہے کہ جو ورک فار پیپل, جو ورک فار کامن مین, جو ورک فار امپروونگ دی کوالٹی آف لائف, اور ایٹ لیسٹ ڈوئنگ سم تھنگ فار ہوم, جو لوگ ہمارے گاؤں میں رہتے ہیں, جو لوگ کھیتی ہر مزدور ہیں, جو لوگ ڈیلی ویج ورکر ہیں, جو لوگ اپنے مکانوں میں نہیں رہتے ہیں, یہ بڑا کلیئر طور پہ آیا ہے. اور اس لیے مجھے اس پورے بجٹ کے جو ایکسپینڈیچر پیٹرن ہیں اس میں کوئی تعجب نہیں ہوتا. اگر اس پرسپیکٹو کو میں مائنڈ میں رکھوں تو مجھے قطعاً کوئی تعجب نہیں ہوتا. اور جیسا کہ بجٹ ڈاکومنٹ کی اگر آپ انالیسس کریں تو اس میں بہت واضح ہو جاتا ہے کہ اس بجٹ سے دو تین چیزوں کی طرف اشارہ ہے. ایک تو جو شارٹ ٹرم کمپلشن ہے اس کو امیڈیٹلی ایڈریس کرنے کی بات ہے. جب آپ بیمار ہوں یا بیمار ہونے کا اندیشہ ہو تو اس وقت آپ اپنے بجٹ کا خیال نہیں کرتے ہیں, آپ ہاسپٹل پہلے جاتے ہیں, آپ ڈاکٹر کو پہلے کنسلٹ کرتے ہیں. تو یہ جو شارٹ ٹرم میجرز جو ہمارے بجٹ میں ڈیفائنڈ ہیں اس کو اس انداز میں لینا چاہیے کہ مثلا جو ٹیکس ریلیف اگر کچھ ملا ہے, جو پبلک اسپینڈنگ کو بڑھانے کی بات ہو رہی ہے فسکل اسٹیمولس پیکج کے ذریعے, جو آر بی آئی نے مانیٹری پالیسیز میں جو ایزنگ کی ہے, جو لکوڈیٹی کو بڑھایا ہے, ان سب کا اثر ایک شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ صاحب آپ کا جو فسکل ڈیفیسٹ ہے وہ شوٹ اپ کر رہا ہے, آپ 7% پہ پہنچ رہے ہیں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ 12% تک ٹچ کر جائے گا اگر آپ نے ایسٹیمیٹ آف واٹ دی گورنمنٹ وڈ ڈو, واٹ پالیسیز وڈ اٹ فالو ان ون ایئر ٹائم, اسٹل اس میں آپ کو میڈیم ٹرم اور لانگ ٹرم کی طرف اشارے ملیں گے. مثلا یہ کہ میڈیم ٹرم فریم ورک میں یہ کہا گیا ہے اس بجٹ میں کہ فسکل ڈیفیسٹ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جائے گی, اس کے لیے جو انسٹیٹیوشنل میکانزم ہے, جو انسٹیٹیوشنل ریفارمز ہیں وہ لائے جائیں گے, جو گورننس ریفارمز ہیں وہ لائے جائیں گے. کچھ چیزیں, ایک ٹرینڈ جو شروع ہوا تھا, ایک زمانہ یہ تھا کہ آؤٹ سائڈ بجٹ کوئی پالیسی انٹرونشن نہیں ہوتا تھا, لیکن پچھلے تقریباً ڈیڑھ دہائیوں سے, کوئی 15-20 سال سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بجٹ سے پہلے اور بجٹ کے بعد بھی بہت سارے پالیسی اناؤنسمنٹ ہوتے ہیں. ایک یہ ٹرینڈ بنا ہے, اور یہ کہا جاتا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز بجٹ میں ہو. تو بجٹ سے 3 دن پہلے آپ نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا, بجٹ کے 2 ہفتے کے بعد آپ ڈس انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں جبکہ بجٹ میں شاید ڈس انویسٹمنٹ یا پارشل پرائیویٹائزیشن کی بات کی طرف اشارہ نہیں تھا. میں کوئی ویلیو ججمنٹ نہیں دے رہا ہوں, میں although I am in planning commission but basically I am an academics, so it is not an official position but it's like my personal analysis. To ye hai ki kyunki jo fiscal deficit hai, jo revenue deficit hai, jo government ki borrowings hai, kyunki there is only just enough liquidity available, agar government borrow kare to apart from that you are transgressing the target that you have fixed for yourself, you are also crowding out the
capital that is available in the market. So basically government invest kar rahi hai, but private sector is not able to invest. So in cheezon ka taqaza ye hoga ke is fiscal deficit ko control kiya jaye. Aur mujhe taajub nahi hoga ke is ek saal ke dauran hum kai aise measures dekhen jisme ke revenue generation ke non-tax sources unko use kiya jaye. Maslan economic survey mein bada clearly indicated hai کہ سرکار کو پارشل پرائیوٹائزیشن کے ذریعے یا ڈس انویسٹمنٹ کے ذریعے 25,000 crore روپے سالانہ ریز کرنے چاہیے. 25,000 نہیں تو ڈپینڈنگ آن دی مارکیٹ کنڈیشنز 15,000 to 20,000 crore کے آس پاس ڈس انویسٹمنٹ ہو سکتا ہے. بحث اس پہ اس بات پہ ہوگی کہ پہلے لاس میکنگ کیا جائے. آف کورس سر گوپال صاحب یہ کہیں گے. کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ لاس میکنگ کا جب آپ پرائیوٹائزیشن کرتے ہیں تو آپ کو ویلو نہیں ملتی, اس لیے جو پروفٹ میکنگ آرگنائزیشن ہے ان کا کریں. لیکن ایک چیز کلیئر ہے کہ کم از کم یہ گورنمنٹ ایسے ڈس انویسٹمنٹ کی طرف نہیں جائے گی جس میں کہ پبلک انٹرپرائزز کا پرائیوٹائزیشن ہو جائے. وہ 10% اسٹیک بکے گا, 12% اسٹیک بکے گا. ابھی منسٹری آف فنانس نے جو ریسنٹ سرکولر جاری کیا منسٹری آف اسٹیل اور دوسری منسٹریز کو جہاں پر کہ پروفٹ میکنگ پبلک انٹرپرائزز ہیں کہ 10% تک آپ ڈس انویسٹمنٹ کی اپارچونیٹیز کو آپ ایکسپلور کیجئے. لیکن کوئی بھی پاسبلٹی ایکسپلور کرتے وقت آپ اس کا خاص خیال رکھیں کہ جو میجورٹی اسٹیک ہولڈر ہے وہ گورنمنٹ ہوگی. کیونکہ پاسٹ میں ہم ایک آدھ آرگنائزیشن کے بارے میں یہ ہو چکا ہے کہ وی وانٹیڈ پرائیویٹ پارٹیسپیشن ٹو این ایکسٹینٹ بٹ وی فاؤنڈ دیٹ we have disinvested more. تو ایک ڈیو کیئر اس کی طرف ہوگا. اسی طریقے سے اس پورے اس میں بجٹ میں اس بات کی طرف بڑا کلیئر انڈیکیشن ہے کہ لانگ ٹرم میجرس, کیونکہ میں انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کو لانگ ٹرم میجر دیکھتا ہوں. میں ہائی ویز کا جو پروجیکٹ ہے, ریلوے ماڈرنائزیشن کا جو پروجیکٹ ہے, پاور اینڈ گیس کا جو پروجیکٹ ہے, اربن انفراسٹرکچر کے رینیول کا جو پروجیکٹ ہے, رورل ہاؤسنگ کا جو پروجیکٹ ہے, دیز آر آل لانگ ٹرم میجرز. دے سرٹینلی کی ناٹ بی سیڈ ایز شارٹ ٹرم میجرز. تو اس بجٹ میں ان تمام چیزوں کی طرف اشارہ ہے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ ساری چیزیں ہم سب لوگوں کو معلوم ہیں, اب ہم یہ کیسے اسیس کریں, یہ کیسے ایویلویٹ کریں کہ اس بجٹ کا امپیکٹ اور امپلیکیشن کامن آدمی پر کیا ہوگا. عام طور پہ جو اکانومسٹ اور جو دوسرے لوگ جو میجرز یوز کرتے ہیں وہ 3-4 ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یو واچ دی مارکیٹ ریاکشن کہ اسٹاک مارکیٹ کیسے ریئیکٹ کرتی ہے. تو جیسے جیسے پرنب مکھرجی دا بجٹ پیش کرتے جا رہے تھے اسٹاک مارکیٹ گرتی جا رہی تھی, اینڈ بائی دی اینڈ آف دا ڈے اٹ لاسٹ آلموسٹ 6%, 800 پوائنٹ. تو جو مارکیٹ واچر ہیں جو ٹیلی ویژن کی اسکرین کے اس گراف کو دیکھ کر کے یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ بجٹ اچھا ہے یا برا, تو انہوں نے شاید یہ کنکلوژن نکالا کہ بجٹ خراب ہے. لیکن ایک چیز ہم یہ بھول گئے کہ بجٹ سے پہلے کے 3 دنوں میں یا اس کے پہلے کے 3 مہینوں میں جو تقریباً 20% جو مارکیٹ اوپر چلی گئی تھی, تو اس کا کریکشن بھی تو ہو سکتا ہے. تو ایک تو مارکیٹ کو دیکھیں آپ, دو اور جتنے میجرز ہیں اس سب کے اپنے کچھ پازیٹیوز کچھ نگیٹیوز پٹ فال ہیں. مارکیٹ کی بیسس پر جو آپ کا ایویلویشن ہے وہ بڑا کوئک ہے, آپ کو امیڈیٹلی معلوم ہو جاتا ہے. آپ کو کوئی گیلپ پول کوئی سروے کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو 6 مہینے انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دیٹ از اے کلیکٹیو ریئیکشن. دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ آپ جو کسی بھی بجٹ کے جو لانگ ٹرم انٹرنزک پرفارمنس ایویلویشن کے جو کرائیٹیریا ہیں ان کو آپ یوز کریں. مثلا یہ کہ اس بجٹ کا گروتھ پر کیا پوٹینشیل ہونے والا ہے, کیونکہ ایک چیز یہ ثابت ہے کہ بغیر گروتھ کے ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن بھی نہیں ہو سکتا, انکم بھی نہیں ہو سکتی, امپلائمنٹ بھی جنریٹ نہیں ہو سکتا. تو گروتھ از اے نیسیسری کنڈیشن. تو آپ دیکھیں کہ گروتھ کے پر پوٹینشیل کیا ہو سکتا ہے, انکم پر پوٹینشیل کیا ہو سکتا ہے, ڈسٹریبیوشن آف انکم پر پوٹینشیل کیا ہے, اس کا پرائسز پر کیا افیکٹ پڑ سکتا ہے, کیونکہ اگر انکم بڑھ رہی ہے اور ہمارا انفلیشن اسی حساب سے چل رہا ہے, یا ورسٹ اسٹل کی گروتھ پوٹینشیل نہیں ہے اور انفلیشن ہو رہا ہے, اسٹیگفلیشن کی سچویشن میں ہم پہنچ رہے ہیں, تو
या एम्प्लॉयमेंट पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, क्यों ग्रोथ सांस एम्प्लॉयमेंट, ग्रोथ विदाउट एम्प्लॉयमेंट, शायद वो हमारे कंट्री में जहाँ के सिर्फ 3% ऑफ द पॉपुलेशन फॉर्मल ऑर्गेनाइज सेक्टर में जॉब पे लगी हुई हो, जहाँ पर बाकी लोग जो हैं वो इनफॉर्मल नॉन फॉर्मल सेक्टर में लगे हों, तो शायद हमें उस तरह की ग्रोथ पर जाना है। और शायद ये सारी चीज़ें आपको मालूम है, क्योंकि अगर आप 11th प्लान का डॉक्यूमेंट उठा के देखें तो टूवर्ड्स फास्टर एंड इंक्लूसिव ग्रोथ, ये उसका प्रियम्बल है, ये उसका स्टार्टिंग पॉइंट है, ये उसका विजन है, और इसी विजन की डायरेक्शन में ये सारी चीज़ें चलेंगी। क्योंकि ये बजट, ये 11th प्लान 2011-2012 तक है, थोड़ा मोड़ा मिड कोर्स करेक्शन हम मिड टर्म अप्रेजल की स्टेज पर करते हैं। तो ये मेरा ज़ाती तौर पे मानना यह है कि अगर आप कॉमन मैन पर इम्पैक्ट और इम्प्लिकेशन की एनालिसिस कर रहे हैं, तो जो हमारे इंट्रिंसिक ग्रोथ ऑब्जेक्टिव्स हो सकते हैं, मेरा ख्याल उसकी बेसिस पर एनालिसिस होनी चाहिए, मार्केट की बेसिस पर एनालिसिस नहीं होनी चाहिए। इसी तरीके से ये जो पार्टी पॉलिटिक्स की जो एनालिसिस है, आई मीन अ पार्टी इन अपोजिशन हैड टू से दैट दिस बजट इज बैड, क्योंकि अगर आप ये नहीं कहते हैं तो इसका मतलब हुआ कि आप उसी पार्टी की टीम बी है या टीम सी है, जो कोई भी पार्टी नहीं करना चाहेगी। तो मेरा ख्याल ये कि इस तरह की जो वॉइसेज हैं उनको भी ये आपको अच्छा खासा डिस्काउंट करना पड़ेगा, अपना रैशनल, अपना विजडम आपको उसमें लगाना पड़ेगा कि इज़ इट अ क्रिटिसिज्म। तीसरा एक फ्रेमवर्क ये हो सकता है जो कि इकोनॉमिक्स में खास करके बहुत अहम है, कि विच साइड ऑफ द आइडियोलॉजी यू आर एंड वेयर यू आर प्लेसिंग योर सेल्फ इन दैट होल कॉन्टिन्यूम ऑफ लेफ्ट टू राइट। मसलन ये कि अगर आप एक्सट्रीम सोशलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं, तो आपके जो अपने ग्रोथ के जो मेजरमेंट हैं, जो उसकी स्ट्रेटजी है, जो उसके मेथड्स और मैकेनिज्म हैं, वो बड़े मुख्तलिफ होंगे अगर आप एक्सट्रीम राइट ऑफ द कॉन्टिन्यूम पर हैं। इंक्रीजिंगली क्या हो रहा है, हमें अच्छा लगे या बुरा, कि पीपल आर ग्रेजुअली कन्वर्जिंग टूवर्ड्स द सेंटर, एंड नाउ द ओनली डिफरेंस दैट वी सी इज कि वेदर यू आर लेफ्ट टू द सेंटर और यू आर राइट टू द सेंटर और यू आर ऑन द सेंटर। मेरा ख्याल ये हो रहा है। ऑब्वियसली मैं ये कहना चाहूँगा कि ये बजट लेफ्ट टू द सेंटर तो नहीं है, इट इज सर्टेनली नॉट ऑन द अदर एंड ऑफ द कंटिन्यूम ऑन राइट, इट इज स्लाइटली ऑन द राइट टू द सेंटर, मेरा ख्याल ये। लेकिन अगर आप आइडियोलॉजिकल आपकी अपनी जो भी बिलीफ है उसके हिसाब से जब आप एनालिसिस करते हैं, क्योंकि कोई भी आइडियोलॉजी फ्रॉम फ्री मार्केट टू नो मार्केट, वो सब लोगों की बात करते हैं, अवाम की बात करते हैं, आम इंसान की बात करते हैं, कोई ये नहीं कहता कि ये सेल्फ रूट रास्ते अलग अलग हैं। चौथा एक तरीका होता है स्केप्टिसिज्म का, कि यू हैव टू से दिस बजट इज़ रॉन्ग एंड देयरफॉर यू आर नॉट लिसनिंग टू एनी रीज़न। वो मुझे याद आता है बचपन में एक लतीफ़ा पढ़ा था कि वो एक साहब थे, उन्होंने बड़ी रियाजत की और बहुत पहुँचे हुए बुज़ुर्ग हो गए और बड़े अल्लाह वाले बुज़ुर्ग हो गए, जो वो कहते थे वो हो जाता था, लेकिन उनकी बीवी हमेशा उनसे स्केप्टिक रही कि ये तुम ढोंग रचाते हो, तुम कोई काम नहीं करते हो, अपना टाइम वेस्ट करते हो, घर में इनकम नहीं आती। एक दिन वो जब अपने घर पहुँचे तो उनकी बीवी ने कहा, तुम इतने बड़े पहुँचे हुए अल्लाह वाले बनते हो, हमने देखा कि आज एक जो है सन्यासी या सूफी वो आसमान पे उड़ रहे थे। तो कहले बेगम वो मैं ही था। कहले अच्छा, तभी थोड़े टेढ़े टेढ़े उड़ रहे थे। तो अब अगर स्केप्टिसिज्म कहीं बीच में है तो फिर उसका जो वो है जवाब नहीं है। एक चीज़ और मैं ख़त्म करने से पहले, आम तौर पे एक ये ट्रेंड देखा गया है कि जो मार्केट रिएक्शंस हैं उनको हम बहुत ज़्यादा अहमियत देने लगे हैं। और मेरा ख्याल एक सवाल हम सब लोगों को ये ज़रूर पूछना चाहिए कि मार्केट को हम देखते कैसे हैं। अगर हम ये देखते हैं कि मार्केट इज़ समथिंग डिफरेंट फ्रॉम सोसाइटी, तो हमारा नज़रिया बिल्कुल अलग होगा। दूसरा ये हो सकता है कि मार्केट इज ओनली वन वेरी स्मॉल नेग्लिजिबल
سیگمنٹ اور پارٹ آف دی سوسائٹی، تب شاید ہماری پوری اپروچ، اس کی پوری انالیسس دوسری ہوگی کہ بھائی دیٹ از اے ویری اسمال سیگمنٹ. تیسری چیز یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ نہیں صاحب مارکیٹ از سو پاورفل دیٹ اٹ از پرویڈنگ دی ہول سوسائٹی. شاید انڈیا میں ابھی ہم جو دوسرے اسٹیج پر ہیں کہ جو مارکیٹ انویسٹرز ہیں ہر چیز، انفیکٹ آپ کی بینک ڈپازٹ وغیرہ سے لے کر کے ہر چیز جا کر کے کہیں مارکیٹ میں انویسٹ ہوتی ہے، لیکن اسٹل جو ہمارا جو فنانشل ایکسکلوژن کی جو انالیسس ہے، جو ہمارے انویسٹرز کے جو پروفائل کی انالیسس ہے، یہ ہمارا جو انویسٹمنٹ کا جو مارکیٹ ہے وہ بہت چھوٹا ہے. تو لہذا سب کچھ جو ہے اس اسٹاک مارکیٹ کے ریئیکشن پر کنکلوڈ کر لینا یا سب کچھ اس کے لیے کرنا غالباً قطعی مناسب نہیں ہوگا، کم از کم تب تک جب تک کہ کم از کم جب مارکیٹ اتنا پرویسو نہ ہو جائے کہ وہ تقریباً 60% 70% آف دی سوسائٹی آف دی پیپل کو وہ ریفلیکٹ کرنے لگے. اگر ہمارے 90% لوگ اسٹاک مارکیٹ انویسٹر ہو جائیں دین دی اسٹاک مارکیٹ انڈیکیٹر از دی بیسٹ انڈیکیٹر بیکاز ایوری بڈی بینیفٹس. بٹ اف دیٹ نمبر از 4% 5% 10% دین دیٹ از اے ویری انسیگنیفیکنٹ پارٹ. تو جو سوال پوچھنا چاہیے کہ ہاؤ ڈو وی ڈیفائن دا مارکیٹ، ہو از پارٹ آف دا مارکیٹ، ہو از آؤٹ سائڈ دا مارکیٹ، اور میرا خیال اگر آپ ان سوالوں کے جواب پوچھیں گے تو شاید آپ کو کامن مین کا جواب اپنے آپ معلوم ہو جائے گا، کیونکہ یہ جواب ملے بغیر آپ شاید اس بجٹ کے امپیکٹ کی انالیسس نہیں کر پاتے. کامن مین ایک ایسا ٹرم ہے کہ جو اسٹاک مارکیٹ انویسٹر کے لیے بھی یوز ہوتا ہے، جس میں کہ انسٹیٹیوشنل پورٹ فولیو انویسٹر بھی شامل ہو جاتے ہیں، یہ ہم جیسے مڈل کلاس لوگوں کے لیے بھی شامل ہوتا ہے، تو ان کے لیے یہ بجٹ بہت برا ہے کیونکہ اسٹاک مارکیٹ نیچے چلا گیا اور انکم ٹیکس میں ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ 3 لاکھ کی ایگزمپشن لمٹ ہو جائے گی جو صرف 15,000 روپے سے بڑھی. لیکن اگر آپ ان 77% لوگوں کی بات کر رہے ہیں جن کی انکم ارجن سین گپتا کمیٹی کی رپورٹ کے مطابق 20 روپے روز سے کم ہے، یا آپ تو پاورٹی کی ڈیفینیشن کو ہی لے کر کے سوال اٹھنے لگے ہیں کہ یہ 26% ہے یا 52% ہے یا 70% ہے. ہم پلاننگ کمیشن میں کہتے ہیں 26% ہے، لیکن کچھ دوسرے لوگ کچھ دوسرے میجرمنٹ لے کر کے کہنے لگے ہیں، آنے لگا ہے کہ ہماری جو پاورٹی ہے وہ لائن ہے وہ تقریباً 42% کے قریب ہے. اگر آپ جو پاورٹی کو میجر کرنے کی جو ڈیفینیشن ہے وہ ایبسلوٹ ڈیفینیشن سے ریلیٹو ڈیفینیشن کی طرف چلے جائیں، تو ذاتی طور پہ مجھے یہ لگتا ہے کہ جو 3% لوگ آرگنائز سیکٹر میں ملازم ہیں اور اس کے علاوہ 1-2% اور لوگ جو کہ بڑے فار ان آرگنائز سیکٹر میں ملازم ہیں، باقی 95% لوگ، شاید ان سب لوگوں کو سہارے کی ضرورت ہے. تو آپ کس کے نقطۂ نظر سے آپ اس کی انالیسس کرتے ہیں، یہ بہت اہم ہے، تبھی آپ صحیح نتیجے پر پہنچ سکتے ہیں. آخر میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہر فنانس منسٹر کسی نہ کسی کے مشورے پر عمل کرتا ہے، دیر آر اکنامک ایڈوائزر، دیر آر فنانشیل ایڈوائزر. کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ایڈوائزر وہی مشورہ دیتے ہیں جو کہ سننے والے کو اچھا لگتا ہے، ورنہ آپ ایڈوائزر نہیں رہتے. لیکن اس کا دوسرا پہلو بھی ہے کہ ایک بار ایک کمپنی نے ایک ایڈورٹیزمنٹ نکالا کہ ہمیں ایک اکنامک ایڈوائزر کی ضرورت ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اس کے 2 ہاتھ نہ ہوں، اس کے 1 ہی ہاتھ ہو. تو کسی نے اس کمپنی کے سی ایم ڈی سے پوچھا کہ بھائی یہ کیا کچھ فزیکلی چیلنجڈ کوٹا والی پوسٹ ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں صاحب، ہمارا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو بھی اکنامک ایڈوائزر رکھتے ہیں جب کوئی پرابلم آتی ہے تو اس سے پوچھتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ دیر از اے سولوشن آن دس ہینڈ، آئی مین دیر از دس سولوشن، بٹ بفور آئی کوڈ ڈو اینی تھنگ آن دیٹ سولوشن ہی امیڈیٹلی سیز بٹ آن دی ادر ہینڈ سو آئی ڈونٹ وانٹ سچ پرسکرپشن ویئر دیر از آلویز سم تھنگ آن دی ادر ہینڈ. یو سی پرٹیکولرلی یو آر ڈیلنگ ود اے امپرفیکٹ سائنس، دیر از نو کاز اینڈ افیکٹ ریلیشن شپ. Sometimes we also do not know what is cause and what is effect. We may have developed very elaborate equation and everything, but fact is that quite often we do not know which causes what, what is the effect of what.
And given that perspective, I think you have to learn from your own past experiences and from your own history and based on your own judgment. I have taken more time than I had planned. Thank you very much once again for giving me this opportunity. I'm sure at the end of the day, I may not have said anything that you may not have known already. But still, thank you very much.